अमेरिका में एक छोटा सा टाउन है। इसका नाम न्यू हैम्पशायर है। यहाँ सिर्फ 2000 लोग रहते हैं। ये 9 अक्टूबर 2013 का दिन था। इस टाउन में एक स्कूल था जिसका नाम केनेट हाई स्कूल था। इस स्कूल में एक 14 साल की लड़की पढ़ती थी, एबी हर्नांडेज। एबी रोजाना घर से स्कूल और फिर वापस अपने घर पैदल जाती थी। 9 अक्टूबर 2013 के दिन एबी स्कूल से घर के लिए निकली। इस वक्त दोपहर के 2:30 बज रहे थे। इस स्कूल की लाइब्रेरियन ने भी एबी को घर जाते हुए देखा था, लेकिन दोस्तों काफी वक्त गुजर गया और एबी घर नहीं पहुंची। एबी के घर वाले इसका इंतजार कर रहे थे, लेकिन जब काफी देर हो गई तो इसकी फैमिली शदीद परेशानी में इसको ढूंढना शुरू हो गई। एबी की माँ जेनिया सबसे पहले इसके स्कूल पहुंची। इसको लगा कि हो सकता है कि एबी अपनी दोस्तों के साथ बातों में लग गई हो, लेकिन इसको पता चला कि एबी कब की स्कूल से निकल चुकी है। इसके बाद जेनिया इस टाउन के हॉस्पिटल पहुंच गई कि कहीं इसकी बेटी का कोई एक्सीडेंट तो नहीं हो गया, लेकिन दोस्तों एबी का कहीं कुछ पता नहीं चल रहा था। शाम के 7 बजे इसकी माँ फाइनली पुलिस स्टेशन पहुंच गई। ये एक छोटा सा टाउन था, सिर्फ 2000 लोग यहाँ रहते थे, इसीलिए एक 14 साल की लड़की के गुम होने की ये खबर इस टाउन में आग की तरह फैल गई। दोस्तों इसी रात लोकल न्यूज चैनल्स पर भी एबी के लापता होने की खबर चलना शुरू हो गई। पुलिस इस टाउन में और आसपास के इलाकों में एबी को ढूंढ रही थी, लेकिन सवाल ये था कि 14 साल की एबी कहाँ चली गई। 9 अक्टूबर को क्या हुआ था, एबी घर क्यों नहीं पहुंच सकी। दोस्तों उस दिन जब एबी स्कूल से घर जा रही थी तो इससे ठीक से चला नहीं जा रहा था। इसने नए जूते लिए थे और ये जूते इसको तंग कर रहे थे। इसी रास्ते में एक आदमी ने इसके पास अपनी गाड़ी रोकी। ये एक पिकअप ट्रक था। ये आदमी इसी टाउन में रहता था। इसका नाम नथेनियल किबी था। लोग इसको नेट कहकर बुलाते थे। इस आदमी ने देखा कि एबी से चला नहीं जा रहा तो इसने एबी को ऑफर की कि ये इसे घर छोड़ देगा। एबी खुश थी कि अब इसे चलना नहीं पड़ेगा और ये खुशी खुशी नेट की गाड़ी में बैठ गई। इससे एक अजनबी पर भरोसा नहीं करना चाहिए था। दोस्तों हमें ऐसे लोगों की असल इंटेंशंस का पता नहीं होता। खास तौर पर टीनेज में हमें किसी पर भी भरोसा करने से पहले 100 दफा सोचना चाहिए। इंटरनेट की दुनिया हो या फिर कोई अजनबी आपके सामने हो, किसी पर भरोसा करना बहुत खतरनाक हो सकता है और यही कुछ एबी के साथ हुआ। ये आदमी एबी को इसके घर छोड़ने के बजाय अपने साथ अगवा कर ले गया। एबी जो ही गाड़ी में बैठी तो इस आदमी ने एबी पर गन निकाल ली और इसको कहा कि अगर तुमने चीखा तो मैं गोली चला दूंगा। दोस्तों ये जो आदमी था यानी नेट, इसकी उम्र 32 साल थी। इसने एबी को हथकड़ी पहना दी ताकि ये भागने की कोशिश न करे। इसने इसका फोन पकड़कर उसी वक्त तोड़ दिया कि कहीं पुलिस इसको इसके फोन और सिम से ट्रेस न कर ले। दोस्तों ये आदमी एबी के घर से 50 किलोमीटर दूर रहता था। ये एबी को अपने घर अगवा कर ले गया। इस जालिम आदमी ने यहाँ एक छोटी सी जेल बनाई हुई थी। ये जगह बहुत तंग थी। ये एक स्टोरेज स्पेस थी। इसने एबी को इसी जगह कैद कर लिया। यहाँ कोई खिड़की तक नहीं थी। 14 साल की एबी, जिसकी 3 दिन के बाद बर्थडे थी, बहुत ज्यादा डरी हुई थी। इसको अपनी माँ की शदीद याद आ रही थी। ये चीख रही थी, लेकिन इस आदमी ने इसकी आंखें और इसका मुंह टेप और एक शर्ट से बंद कर दिया। इसने एबी के चेहरे पर एक हेलमेट भी पहना दिया था। ये आदमी एबी को टॉर्चर करना चाहता था। दोस्तों अगले 9 महीनों तक एबी इसी छोटी सी जगह पर इस जालिम आदमी की कैद में रही। इसने एबी को एक शॉक कॉलर भी पहना दिया था। एबी अगर चीखती तो इस कॉलर से इसे इलेक्ट्रिक शॉक लगता था। ऐसा कॉलर नॉर्मली कुत्तों को पहनाया जाता है ताकि इनका भौंकना कंट्रोल किया जा सके। ये आदमी इंसान कहलाने के लायक भी नहीं था। दोस्तों इन 9 महीनों में एबी ने जिस किस्म का टॉर्चर बर्दाश्त किया वो सब कुछ मैं यहाँ बयान भी नहीं कर सकता। दोस्तों दूसरी तरफ ये खबर मीडिया में रेगुलरली चल रही थी। पुलिस के अलावा इस टाउन के लोग भी एबी को ढूंढ रहे थे। ये जालिम आदमी एबी को इसी की गुमशुदगी की खबर टीवी ऊंचा कर सुनाता था। एबी की माँ न्यूज चैनल्स में रो रही होती थी
اور یہ آدمی اے بی کو یہ سب دیکھنے پر مجبور کرتا تھا۔ دوستو ایک اور بات یہ تھی کہ اے بی کو کڈنیپ کرنے کے 3 دن کے بعد اس آدمی نے اے بی سے زبردستی اپنی ماں کے نام پر ایک خط لکھوایا تھا۔ خط میں لکھا تھا کہ ماں میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں اور آپ کو بہت یاد کرتی ہوں، لیکن میں حفاظت سے ہوں۔ میں آپ کو یہ بتا نہیں سکتی کہ میں کہاں ہوں، لیکن میں بالکل ٹھیک ہوں۔ دوستو یہ خط کافی عرصے کے بعد اے بی کی ماں کو ملا تھا۔ یہ ہینڈ رائٹنگ اے بی کی ہی تھی۔ اس کی ماں یہ پہچان گئی تھی، لیکن اس کی ماں جانتی تھی کہ اس کی بیٹی نے یہ سب کچھ اپنی مرضی سے نہیں لکھا۔ بعد میں پولیس نے اس خط سے اے بی کے ڈی این اے سیمپلز بھی حاصل کر لیے تھے، یعنی یہ کنفرم ہو چکا تھا کہ یہ خط اے بی نے ہی لکھا ہے۔ پولیس نے 1 مہینے بعد اس خط کو میڈیا کے سامنے پیش کر دیا تھا۔ دوستو اس خط کو دیکھ کر تو ایسا لگ رہا تھا جیسے اے بی اپنی مرضی سے کہیں گئی ہے۔ اس ٹاؤن کے لوگ بہت غصے میں آ گئے۔ ان کو لگا کہ اے بی کی فیملی جانتی تھی کہ اے بی خود کہیں چلی گئی ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے ٹاؤن کے لوگوں کو کچھ نہیں بتایا۔ لوگ اس فیملی کے خلاف ہو گئے تھے۔ سوشل میڈیا پر اس فیملی کے خلاف باتیں ہونا شروع ہو گئیں۔ صرف 2000 لوگوں کے اس ٹاؤن میں اے بی کی فیملی ایک ویلن بن گئی۔ لوگوں نے یہاں تک کہا کہ اے بی کی ماں کو وہ سارے پیسے پولیس کو واپس کرنے چاہیے جو پولیس نے اے بی کو ڈھونڈنے میں لگائے ہیں۔ لیکن دوستو اے بی نے یہ خط مجبوری میں لکھا تھا۔ اس پر کیسا کیسا ٹارچر ہو رہا تھا یہ پولیس اور اس ٹاؤن کے لوگ بھی نہیں جانتے تھے۔ لیکن دوستو اے بی کی ماں، اس کی فیملی، اس کے رشتہ دار سب جانتے تھے کہ اے بی اپنی مرضی سے کہیں نہیں گئی، بلکہ اس سے یہ خط زبردستی لکھوایا گیا ہے۔ پولیس بھی یہ مانتی تھی۔ ان کو لگتا تھا کہ اے بی کو کسی نے اغوا کیا ہے، اسی لیے پولیس نے ہمت نہیں ہاری اور یہ اے بی کو ڈھونڈنے میں لگے رہے۔ دوستو اے بی بھی قید میں روزانہ یہی سوچتی تھی کہ یہ ایک دن یہاں سے آزاد ہوگی۔ یہ بھی ہمت نہیں ہار رہی تھی۔ اس نے تو اس ظالم آدمی یعنی نیٹ سے باتیں بھی کرنا شروع کر دیں کہ کسی طرح اس کو اس پر رحم آ جائے۔ اس کا کافی فائدہ ہوا۔ نیٹ اب اس کو کتابیں پڑھنے کے لیے بھی دے دیا کرتا تھا اور اس کو کہتا تھا کہ یہ اس کو کبھی بھی چھوڑ سکتا ہے، لیکن ایک شرط پر کہ یہ کسی کو اس کے بارے میں نہیں بتائے گی۔ اے بی اس کو یقین دلاتی تھی کہ یہ ایسا ہی کرے گی۔ اے بی جانتی تھی کہ شاید اب یہاں سے نکلنے کا یہی ایک طریقہ ہے، لیکن دوستو اے بی یہاں سے آزاد کیسے ہوئی یہ بھی ایک عجیب واقعہ ہے۔ ہوا یہ کہ نیٹ نامی اس آدمی نے کسی عورت کو کچھ پیسے واپس کرنے تھے اور اس نے جعلی ڈالرز کے نوٹس اس عورت کو دے دیے۔ وہ عورت پولیس کے پاس پہنچ گئی اور اس نے نیٹ کو فون کیا کہ پولیس بہت جلد تمہارے گھر چھاپا مارنے والی ہے۔ نیٹ گھبرا گیا کہ کہیں پولیس کو اے بی کا پتہ نہ چل جائے اور 20 جولائی 2014 کو 9 مہینوں بعد اس نے اے بی کو ایک سنسان روڈ پر چھوڑ دیا۔ اے بی نے 9 مہینوں بعد تازہ ہوا میں سانس لیا تھا۔ اس کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ آزاد ہو چکی ہے۔ یہ اس علاقے کو بھی جانتی تھی۔ یہ اس کے گھر سے صرف 1 میل دور تھا۔ دوستو یہ بھاگنا شروع ہو گئی اور اپنے گھر پہنچ گئی۔ جو ہی اس کی ماں نے دروازہ کھولا تو اس کو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کی بیٹی 9 مہینوں بعد واپس آ چکی ہے۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کو گلے لگا لیا اور یہ رونا شروع ہو گئے۔ دوستو اے بی اور اس کی ماں نے فوراً پولیس سے رابطہ کیا اور اے بی نے پولیس کو سب کچھ بتا دیا۔ پولیس نے 1 ہفتے کے اندر نیٹ کو اریسٹ کر لیا تھا۔ یہ آدمی اپنے گھر سے بھاگ چکا تھا۔ پہلے تو اس نے اپنے جرم سے انکار کیا، لیکن بعد میں یہ اپنے سارے جرائم مان گیا۔ اس آدمی کو کم سے کم 45 سال کے لیے اور زیادہ سے زیادہ 90 سال کے لیے جیل بھیج دیا گیا ہے، یعنی یہ شاید اب جیل سے کبھی باہر نہیں آ سکے گا اور اس کی موت بھی جیل میں ہی ہوگی۔ دوستو آج 11 سال بعد اے بی کسی اور شہر میں رہتی ہے۔ اس کی شادی ہو چکی ہے، اس کا ایک بیٹا ہے اور یہ ایک ہیئر ڈریسر ہے۔ فروری 2022 میں اس کی کہانی پر ایک مووی بھی بنائی گئی تھی جس کا نام گرل ان دا شیڈ تھا۔